अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। जन्नत के पत्ते नावल की ये 11वां एपिसोड है। चलिए शुरू करते हैं। आखिरी जीने से उतरकर उसने जैसे ही बर्फ़ज़ार में कदम रखा, ऊपर बालकनी में जलता बल्ब बुझ गया। बाहर ज़ोरों रश से बर्फ़ गिर रही थी। ताज़ा पड़ी बर्फ़ से उसके कदम फिसलने लगे थे। सफ़ेद सफ़ेद गाले उसके बालों और जैकेट पर आ ठहरे थे। वो गिरते पड़ते डीजे के ब्लॉक की तरफ बढ़ रही थी। उसे पहली दफ़ा अपनी मांगी गई किसी दुआ पे पछतावा हुआ था। काश आज ये बर्फ़ ना पड़ती। B2 की दूसरी मंजिल की बालकनी में दम लेने को रुकी। उसे मंजिल याद थी मगर कमरे का नंबर भूल चुका था। उसने होठों के गिर्द हाथों का प्याला बनाकर ज़ोर से आवाज़ दी, डीजे तुम कहाँ हो? डीजे डीजे। एक दरवाज़ा झट से खुला और किसी ने हाथ से पकड़कर उसे अंदर खींचा। अगर तुम 2 मिनट मज़ीद ताख़ीर कर देती तो मैं मर चुकी होती हया। डीजे भी उसकी तरह तन्हा और खौफज़दा लग रही थी, मगर इस कमरे में आकर हया का सारा खौफ उड़नछू हो चुका था। डरो मत, तुम्हारे लिए ही तो आई हूँ। मुझे पता था तुम अकेली डर रही होगी, वरना मेरा क्या है, मैं तो कहीं भी रह लेती हूँ। वो लापरवाही से शाने उचका कर बोली, फिर बेख्तियार जमाई रोकी। खौफ ख़त्म हुआ तो नींद तारी होने लगी। मगर डीजे, मैं सोऊंगी किधर? इन 3 खाली बेड्स पर कांटे बिछे हुए हैं क्या? मगर हाले ने कहा था कि तुर्क लड़कियाँ। फ़िलहाल यहाँ ना हाले है ना ही तुर्क लड़कियाँ, मगर अल्लाह तो देख रहा है। गैर मुल्क में उसका सोया हुआ खौफ खुदा जाग उठा था और मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला हाले नूर को पता नहीं लगने देगा। अब बिस्तर में घुसो और सो जाओ। खुदा जाने मुझे किस पागल कुत्ते ने काटा था जो तुर्की आ गई। आगे जेल पीछे खाई। इतनी वहशत। डीजे कंबल में लेटे मुसलसल बड़बड़ा रही थी। नींद से तो वो भी बेहाल होने लगी थी। सो डीजे के करीब बैंक की सीढ़ियाँ फलांग कर ऊपर कंबल में लेट गई हया। वो कच्ची नींद में थी जब डीजे ने उसे पुकारा। हाँ। उसकी पलकें इतनी बोझल थीं कि उन्हें खोल नहीं पा रही थी। सामने वाले कमरे में बड़े हैंडसम लड़के रहते हैं। मैंने उन्हें कमरे में जाते देखा है। अच्छा, उसका जहन गुनूदगी में डूब रहा था। और सुनो, वो पुलाव इतना बुरा भी नहीं था। हमें सिर्फ थकावट के बायस बुरा लगा। और सुनो, मगर डीजे की बात मुकम्मल होने के कबल ही वो सो चुकी थी। दरवाजे पर मध्यम सी दस्तक हुई तो वो सरअत से कुर्सी से उठी। एक नज़र सोती डीजे पर डाली और दूसरी अपने ज़ेरे इस्तेमाल बैंक पे, जो दोबारा से बिना सिलवट और शिकन के बनाया जा चुका था और जिस पे तुर्क लड़कियों के एतमाद के खौफ किए जाने की कोई निशानी बाकी ना थी। और दरवाज़ा खोल दिया गया। सलाम अलैकुम। एक्सचेंज स्टूडेंट्स हाले नूर हशाश बशाश सी मुस्कुराती हुई खड़ी थी। वो यूं थी गोया धुली हुई चांदनी। सियाह स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेटे, हल्की सब्ज़ लंबी जैकेट तले सफ़ेद जीन्स पहने, शाने पे
بیگ اور ہاتھ میں چابیوں کا گچھا پکڑے وہ پوری تیاری کے ساتھ آئی تھی۔ وعلیکم السلام، آؤ حالے، میں تمہارے روم میں گئی تھی لیکن تم وہاں نہیں تھی۔ میں نے اندازہ کیا کہ تم یہیں ہوگی۔ حالے نے اپنا بیگ میز پر رکھا اور کرسی کھینچ کر نفاست سے بیٹھی۔ ہاں، میں ابھی صبح ہی ادھر آ گئی تھی۔ ڈی جے کی یاد آ رہی تھی۔ ختیجہ سو رہی ہے۔ حالے نے گردن اونچی کر کے اوپر دیکھا جہاں ڈی جے دو موٹے کمبل خود پہ ڈالے سو رہی تھی۔ ہاں، اور شاید دیر تک سوتی رہے۔ اوہ، میں نے سوچا تھا کہ تمہارے فون رجسٹر کروانے چلتے ہیں آج۔ ترکی میں غیر ملکی فون پہ ترک سم کارڈ ایک ہفتے کے بعد بلاک ہو جاتا ہے۔ ہاں بالکل، تم لوگ جاؤ اور میرا فون بھی لے جاؤ، میں 2 گھنٹے مزید سوؤں گی۔ کمبلوں کے اندر سے آواز آئی تو حالے مسکرائی۔ مسکراتے ہوئے اس کی چمکتی سرمئی آنکھیں چھوٹی ہو جاتی تھیں۔ چلو حیا، ہم دونوں چلتے ہیں۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ کھڑی ہو گئی تھیں۔ حیا صبح اپنے کمرے میں جا کر فریش ہو کر آئی تھی۔ ابھی وہ سیاہ چوڑی دار پاجامے اور ٹخنوں تک آتی سیاہ لمبی قمیض میں ملبوس تھی۔ شفون کا دوپٹہ گردن کے گرد مفلر کی طرح لپیٹے اور اوپر لمبا سیاہ سویٹر پہنے ہوئے تھی جس کے بٹن سامنے سے کھلے تھے۔ کچھ دن میرے خوش قسمت دن ہوتے ہیں جب میرے پاس کار ہوتی ہے، اور کچھ دن بدقسمت دن جب میرے پاس کار نہیں ہوتی، اور آج میرا خوش قسمت دن ہے، حالے نے اٹھتے ہوئے بتایا۔ ابھی ہم قریبی دکان میں جائیں گے۔ اگر وہاں سے فون رجسٹر نہ ہوئے تو جواہر چلیں گے، اس کے بعد وہاں سے جہانگیر۔ جواہر؟ حیا نے آبرو اٹھائی۔ جہانگیر کو اس نے کسی ترک کا نام سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ جواہر شاپنگ مال ہے، یورپ کا سب سے بڑا اور دنیا کا 6واں سب سے بڑا شاپنگ مال۔ اوہ اچھا، جیسے پارک ٹاؤنز۔ اوپر کمبلوں سے آواز آئی۔ پارک ٹاؤنز؟ حالے نے گردن اٹھا کر ختیجہ کے کمبل کو دیکھا۔ ہاں، پارک ٹاؤنز ایشیا کے سب سے بڑے شاپنگ مال میں شمار ہوتا ہے، وہ گنگنائی آواز میں بولی۔ نائس۔ حالے ستائش سے مسکرا کر باہر نکل گئی۔ حیا نے اس کے جانے کی تسلی کر لی، پھر لپک کر پیچھے آئی اور سیڑھی پر چڑھ کر ڈی جے کا کمبل کھینچا۔ یہ پارک ٹاؤنز ایشیا کا سب سے بڑا مال کب سے ہو گیا؟ اس نے کون سا جا کر چیک کر لینا ہے، تھوڑا شو مارنے میں کیا جا رہا ہے؟ ڈی جے گڑاب سے کمبل میں گھس گئی۔